पंजाब पुलिस जिंदाबाद और उसके बाद फिर सानह साहिवाल हो गया। नाज़रीन, वादे थे, दावे थे, ऐलानात थे, बयानात थे, फिर तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार मिल गया और इक़्तिदार मिलने के बाद वादों और दावों का एक और सिलसिला शुरू हुआ। पहले कहा गया कि 100 दिन दे दें, फिर कहा गया 1 साल दे दें। नाज़रीन, ये 2 साल की कहानी है। 18 अगस्त 2018 को वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी काबीना ने हल्फ उठाया था। इस वाक़े को 2 साल गुजर चुके हैं, यानी हुकूमत का 40% वक्त गुजर गया। इन 2 सालों में सबसे बड़ी कामयाबी तो ये कही जा सकती है कि जब तहरीक इंसाफ ने हुकूमत संभाली तो करंट अकाउंट खसारा $20 अरब था, जो कम होकर $3 अरब रह गया। वज़ीर आज़म ने दयामीर भाषा डैम का मंसूबा शुरू किया, मोहम्मद डैम का संगे बुनियाद रखा, पेशावर BRT का इफ्तिताह किया, नौजवान हुनरमंद प्रोग्राम शुरू किया गया, सेहत इंसाफ कार्ड शुरू किया गया, एहसास नशोनुमा प्रोग्राम शुरू हुआ, नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम का आगाज हुआ, लाहौर में रावी अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट शुरू किया गया, बिजली की लागत कम करने के लिए IPPs के साथ मुआहदा किया गया, बेघर अफराद के लिए पनाहगाहें बनाई गई और भूखों के लिए लंगर खाने बनाए गए। पाकिस्तान को कोरोना की मुश्किल सूरत हाल से भी निकाला। कोरोना के दौरान आम अफराद के रिलीफ का बहुत ही बड़ा प्रोग्राम लॉन्च किया गया। एहसास प्रोग्राम के तहत 1 करोड़ 31 लाख से ज्यादा अफराद में 159 अरब रुपए से ज्यादा रकम तकसीम की जा चुकी है। कोरोना के दौरान छोटे कारोबारों के 3 माह के बिल हुकूमत ने खुद अदा किए। पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग भी बेहतर हो रही है। मूडीज के बाद आलमी रेटिंग एजेंसी फिच ने भी पाकिस्तान की रेटिंग को मुस्तहकम करार दिया। मुशीर खजाना हफीज शेख के मुताबिक स्टॉक मार्केट में कोरोना के बाद 40% इजाफा हुआ है। बरामदात में 66% इजाफा हुआ। सीमेंट की फरोख्त 33% बढ़ चुकी है। मोटरसाइकिलें पहले से ज्यादा 31% फरोख्त हो रही हैं। जून में $2.8 अरब के तरसीलात ज़र मौसूल हुए, जो पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा है। FPR ने अपने तखमीने से 30% ज्यादा यानी 300 अरब रुपए जमा किए। हमने इसको अपने इस्तेहकाम दिया, अपने फॉरेन एक्सचेंज के रिजर्व्स को बढ़ाया। हमने जो कर्ज माजी की हुकूमतों ने लिए थे, वो पिछले 2 साल में हमने 5000 अरब रुपए के माजी के लिए हुए कर्ज वापस किए। तिजारती बैरूनी खसारा था $20 अरब का, उसको कम करके $3 अरब किया गया। आपने देखा कि दुनिया के जो इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने 188% इजाफा किया है फॉरेन इन्वेस्टमेंट में पाकिस्तान में। और आपने देखा कि स्टॉक मार्केट ने 47% इजाफा किया है और ब्लूमबर्ग, जो कि एक दुनिया का बड़ा इदारा है, उसने पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट को दुनिया की बेहतरीन स्टॉक मार्केट्स में शामिल किया। मईशत के हवाले से ये तमाम इशारे बहुत ही मुस्बत है नाज़रीन, लेकिन आम पाकिस्तानी के मसाइल भी बहुत ही आम से हैं। उसने 2 वक्त की रोटी खानी होती है। इसे 2018 में 1 किलो आटा 38 रुपए का मिलता था, आज वो आटा 55 से 60 रुपए किलो का मिलता है। आम आदमी ने चाय पीनी होती है तो इसमें डालने वाली चीनी 2 साल पहले 55 रुपए किलो मिलती थी, आज 110 रुपए किलो मिल रही है। आम आदमी ने बिजली भी इस्तेमाल करना होती है, जिसके 1 यूनिट का रेट 11.5 रुपए था और आज 18 रुपए के करीब पहुंच चुका है। पाकिस्तान की 66% आबादी खते गुर्बत पर जिंदगी गुजार रही है। बेरोजगारी की शरह 28% तक पहुंच सकती है। 66 लाख अफराद बेरोजगार हो सकते हैं। अब सवाल यह है कि तहरीक इंसाफ के इक्तदार के 2 साल आवाम के लिए क्या बेहतरी लेकर आए हैं? जो वादे किए गए थे इनमें से कितने पूरे किए गए? क्या आम आदमी को इंसाफ मिल रहा है? क्या पुलिस रिफॉर्म्स कर दिए गए? क्या कारोबार में आसानी फराहम कर दी गई? क्या पाकिस्तान को रियासत मदीना बना दिया गया? हम एक एक करके जायजा लेंगे नाज़रीन कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौम से क्या क्या वादे किए थे और उनमें से कौन कौन से वादे पूरे किए गए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जब हुकूमत संभाली उस वक्त उन्होंने कहा था कि वो एक ऐसा निज़ाम लाएंगे जो कारोबार करने में आसानी पैदा करेगा। इस वादे की तकमील में पेशरफ्त हुई। वर्ल्ड बैंक ने जो अदाद-ओ-शुमार 24 अक्टूबर 2019 को जारी किए, इनके मुताबिक पाकिस्तान की पोजीशन में 28 दर्जे बेहतरी आई। ताहम वज़ीर आज़म 2 साल बाद भी कह रहे हैं कि रिफॉर्म्स एक दिन में नहीं आ सकते। वज़ीर आज़म ने हुकूमत संभालने के बाद कौम से यह वादा भी किया था कि वो FPR को ठीक कर देंगे। ताहम इन 2 सालों में FPR के चेयरमैन 4 बार तब्दील किए जा चुके। पहले मैंने FPR को ठीक करना है। हमारी पहली कोशिश होगी कि जो FPR है, जिसमें करप्शन इतनी ज्यादा है, लोगों को इत्मीनान नहीं है, वो टैक्स ही नहीं देते। पहले तो हम FPR को ठीक करेंगे।
وزیر اعظم نے وعدہ کیا تھا کہ عام لوگوں کے لیے نظام انصاف ٹھیک کیا جائے گا. وزیر اعظم 2 سال یہی کہتے رہے کہ عام آدمی اور خاص آدمی کے لیے ایک قانون ہونا چاہیے, لیکن پھر جب غداری کیس میں سابق آمر پرویز مشرف کے خلاف فیصلہ آیا تو حکومت اپنے پرانے موقف سے دستبردار ہو کر اس فیصلے کے خلاف بیان دینے لگی. فیصلہ دینے والے جج کے خلاف بھی بیان دیا. ہم نے انصاف کا نظام ٹھیک کرنا ہے. میں نے چیف جسٹس کے ساتھ ہم نے میٹنگ کرنی ہے. ہم اپنے عوام کے لیے, یعنی ہم یہ عوام سے یہ ظلم نہیں کر سکتے کہ جرم ہوتا اور سزا نہیں ملتی. تو انشاءاللہ ایک ایسا نظام لائیں گے کہ 1 سال کے اندر کیس کا حل ہو. فیڈرل گورنمنٹ نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جسٹس وقار احمد سیٹھ کے ان آبزرویشنز کو دیکھتے ہوئے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو رجوع کرے گی, اور استدعا ہماری یہ ہے کہ ایسے جج صاحب کو پاکستان کی کسی ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کا جج ہونے کا کوئی اختیار نہیں ہے. وزیر اعظم عمران خان نے پنجاب پولیس میں اصلاحات کا بھی وعدہ کیا تھا. سابق IG خیبر پختونخوا ناصر درانی کو اصلاحات کا ٹاسک دیا تھا. ریفارمز کمیشن کا چیئرمین بنایا گیا, تاہم یہ وعدہ پورا نہ ہو سکا اور ناصر درانی استعفیٰ دے کر گھر چلے گئے. اور اب تک پنجاب میں 4 بار IG پولیس بدلے جا چکے ہیں. پولیس کا ہم نے نظام ٹھیک کرنا ہے. پہلے مجھے KP کی بڑی خوشی ہے کہ KP کے اندر ایک بہت بڑی تبدیلی آئی ہے پولیس میں. ایک پولیس کے جو IG تھے جنہوں نے یہ ساری ریفارمز کی, ان کا نام تھا ناصر درانی, وہ تب IG تھے. اب میں نے ناصر درانی کو یہ کہا ہے اور وہ مان گئے ہیں کہ اب وہ پنجاب پولیس کو ٹھیک کرنے کے لیے ان کو ہم ایڈوائزری دے رہے ہیں پنجاب کی کیبنٹ. وزیر اعظم عمران خان نے کرپشن کے خاتمے کا وعدہ کیا تھا, لیکن ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کرپشن سے متعلق 2019 کی جو رپورٹ جاری کی وہ بتا رہی تھی کہ پاکستان میں کرپشن بڑھ گئی ہے, یہاں تک کہ حکومتی پارٹی کے ممبران پارلیمنٹ اور اتحادی بھی کہنے لگے کہ اس حکومت میں کرپشن کا ریٹ بڑھ گیا. وزیر اعظم نے یہ وعدہ بھی کیا کہ جب تک وہ حکومت میں رہیں گے اس وقت تک کوئی کاروبار نہیں کریں گے, لیکن ان کی ٹیم میں شامل بہت سے افراد کے خلاف کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے الزامات لگتے رہے ہیں. انہی الزامات کے تحت ڈیجیٹل پاکستان کی سربراہ تانیہ ادروس مستعفی بھی ہوئی. کوئی بزنس میں نہیں کروں گا. جب ایک حکمران بزنس کرتا ہے تو وہ نقصان پہنچاتا ہے ملک کو, اس لیے جب تک آپ کی وجہ سے میں اقتدار میں ہوں کوئی بزنس میں نہیں کروں گا. اب میں ایک میری ٹائم کے اندر ایک کمپنی کھولنے جا رہا ہوں, میری ٹائم کی, اس میں حکومت کا میجورٹی یا حکومت کے اداروں کا میجورٹی شیئر ہوگا اور میں اس کو پبلکلی ٹریڈ بھی کرنا. وزیر اعظم عمران خان نے یہ وعدے بھی کیے تھے کہ وہ وزیر اعظم ہاؤس کو یونیورسٹی بنائیں گے. گورنر ہاؤس میں کوئی بھی گورنر نہیں رہے گا. 2 سال میں نہ وزیر اعظم ہاؤس یونیورسٹی بنا ہے اور گورنرز بھی ابھی تک گورنر ہاؤس میں ہی رہ رہے ہیں. حکومت سنبھالنے کے بعد وزیر اعظم عمران خان نے کراچی کا کوڑا کرکٹ صاف کرنے کا بھی وعدہ کیا, لیکن حالیہ بارشوں میں کراچی ڈوبا. تب جا کر کراچی کے نالوں کی صفائی کا کام نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے سپرد کیا گیا. FWO سے نالے صاف کرائے گئے. ہم نے کراچی کو بدلتے دیکھا, کہاں ایک صاف ستھرا شہر اور کہاں گندگی کے اندر ہر جگہ گندگی ہے. یہ جو سارا گند پڑا ہوا ہے اس کے لیے ہم نے اب اپنی صفائی شروع کرنی ہے اس ملک کی. اور وزیر اعظم عمران خان نے یہ وعدہ بھی کیا تھا کہ اپنی کابینہ مختصر رکھیں گے, لیکن اس وقت وفاقی کابینہ میں اراکین کی تعداد 50 ہے, جن میں سے 18 غیر منتخب ہیں. وزیر اعظم نے یہ وعدہ بھی کیا تھا کہ وہ ہر ہفتے پارلیمنٹ میں آ کر سوالوں کے جواب دیں گے, لیکن اسی پارلیمانی سال میں وزیر اعظم عمران خان صرف 7 مرتبہ ایوان میں آئے. 2 سال میں اور کچھ ہوا یا نہیں ہوا ناظرین, لیکن یہ ضرور ہوا کہ وہ عمران خان جو حکومت کرنے کو آسان سمجھتے تھے, انہیں یہ معلوم ہو گیا ہے کہ حکومت کرنا اتنا بھی آسان نہیں ہے. روزنامہ ڈان کے مطابق وزیر اعظم عمران خان نے جتنے بھی وعدے کیے تھے ان میں سے ایک پورا ہوا ہے, یعنی لوٹی گئی دولت کی واپسی کے لیے ایک ٹاسک فورس بھی بنائی گئی ہے. 5 منصوبے جزوی طور پر مکمل ہوئے, 39 پر کام ہو رہا ہے اور 6 شروع ہی نہیں ہوئے ہیں. اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ وفاقی وزیر محترمہ زرتاج گل صاحبہ. بہت بہت شکریہ آپ کا زرتاج صاحبہ. میں نے عوام کی رائے بھی سنانی تھی ناظرین کو اور آپ سے بات بھی ہوگی, لیکن مجھے یہ بتائیے گا جہاں پر آپ نے اپنی اس 208 صفحے کی رپورٹ میں اپنی اچیومنٹس گنوائی ہیں, وہاں پر زرتاج صاحبہ جو بیسک ضرورت ہوتی ہے ایک عام انسان کی, ایک پاکستانی کی, وہ ہے کہ مہنگائی کم ہو. وہ یہ ہوتی ہے کہ اس کے پاس کھانے کو روٹی ہو, اس کے پاس پہننے کو کپڑا ہو اور اس کی جو بنیادی ضرورتیں وہ پوری ہو جائیں. آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے بتایا کہ جناب یہ ہم نے سب کچھ کر دیا, لیکن وہ بیسک نیسیسٹیز کہاں ہیں؟ قرضے آپ نے سب سے زیادہ لیے. یہ سوال بڑا اہم ہے. میں چاہوں گا کہ یہ سوال کا جواب دینے سے پہلے آپ ایک دفعہ سن لیں کہ عوام جو ہے وہ کیا کہتی ہے آپ کی حکومت کے 2 سال پورے ہونے
सुनिए जरा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हुकूमत में आने से कबल बहुत दावे भी किए और बहुत वादे भी किए। वो वादे किए जिससे एक आम इंसान की जिंदगी में ऐसा चेंज आना था जो सबने देखना था। क्या वो तब्दीली जिसका वादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया था, आज हुकूमत के 2 साल मुकम्मल होने पर वो वादे पूरे हुए? आइए चलते हैं, हम मौजूद हैं लाहौर की लिबर्टी मार्केट के अंदर और जाकर लोगों से पूछते हैं कि एक आम इंसान की जिंदगी में क्या तब्दीली आई है। लिबर्टी में इस वक्त हम एक दुकान पर मौजूद हैं जिसके यहाँ पर आप एक सिक्योरिटी गार्ड हैं। यहाँ पर आप मुझे बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कहना है कि बरामदात में भी इजाफा हुआ, करंट अकाउंट खसारा भी कम हुआ। आपको लगता है कि जो आम इंसान का मसला है, यानी कि आटा है, चीनी है, बिजली है, वो आपको सस्ती मिल रही है? क्या आप मुतमईन हैं इमरान खान साहब की 2 साल की कारकर्दगी से? इमरान खान ने जो हमें वसीम अकरम दिया ना, ख़ास तौर पे पंजाब में, उससे तो हम मुतमिन नहीं हैं, क्योंकि ये टोटली जितना भी है ना माफिया की लाइन के ऊपर चढ़ गया सारा काम। जो माफिया करता था वही, जिस तरह आप देख लें कि ये कहता था कंटेनर पे चढ़ के मैं तसाब करूँगा, वो नहीं हुआ। जंगीर तरीन को खुद इसने बाहर भेजा, तो कहीं भी कोई तब्दीली नज़र नहीं आई। हाँ, एक बात ज़रूर नज़र आई है कि जो कंटेनर पर चढ़ के ये कहता था वो फ्रॉड और झूठ, तमाम मकरो फरेब इसके नज़र आए हैं। अभी भी कहता छोड़ूंगा नहीं, भी छोड़ूंगा नहीं तो फिर क्यों निकाला? नवाज शरीफ कहता था ना, क्यों निकाला मुझे, क्यों निकाला? हम पूछते हैं कि जंगीर तरीन को क्यों निकाला, नवाज शरीफ को क्यों निकाला? आप एहतसाब का नारा लगा के आए थे, एहतसाब भी नहीं हुआ, आवाम की जेबें भी खाली हो गई। जो आप कहते हैं कि हमारा करंट को खसारा ख़त्म हो गया, ये हो गया, वो हो गया, उसमें इजाफा हो गया, वही कहाँ हुआ? आवाम की जेबें खाली हो गई, ठीक है ना। आपने 12-12 हज़ार रुपया, ठीक है आपने मदद की है, मगर 12-12 हज़ार रुपया दे के आपने हमारे ज़मीर नहीं खरीदे। बिल्कुल भी मुतमईन नहीं है। बात यह है कि आटा देखो कहाँ हो गया, चीनी कहाँ हो गई। इन्होंने तो कहा था सस्ता करेंगे, हमें तो बस वही लोग कहते हैं ना, वो चोर डाकू सही थे, बस वही सही है हमारे लिए, वही दे दो आप, बेहतर है। आवाम का तो कम से कम रिलीफ दे रहे थे ना। अगर मैं कंपेयर करूं कि माजी की गवर्नमेंट से, माजी के जो हुक्मरान हमारे रह चुके हैं और उसका कंपैरिजन करूं खान साहब के साथ, तो डेफिनेटली मैं खान साहब को बेहतर समझता हूं। और चूँकि चेंज जो है वो टाइम मांगता है। इंशाल्लाह ताला वो वादे पूरे करेंगे। हम बहुत ज़्यादा पुरुम्मीद हैं उनसे। सोचा तो बहुत कुछ था, लेकिन लोग ना उम्मीद हुए हैं। लेकिन अभी लोगों को इतनी समझ नहीं है कि वो जो है ना, वो बेसिक पे अभी अड़े हुए हैं। जो आम लोग हैं ना, आम मजदूर तबका, निचला तबका, उन लोगों को ज़्यादा मुश्किलात आ रही हैं। लेकिन हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगा सारा। सर ये तो पता नहीं कि हुकूमत ने काम किया है या नहीं किया, लेकिन गरीब के लिए कोई काम नहीं किया। गरीब पहले से ही बहुत परेशान है और मज़ीद परेशान हो गया है। महंगाई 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 और महंगाई, इसके अलावा कुछ नहीं है। गरीब बहुत परेशान है, हर बंदा परेशान है। सर आटे का रेट ऊपर गया, पेट्रोल का रेट ऊपर गया, लेकिन गरीब के लिए कोई सहूलत नहीं दी गई, किसी तरह की कोई सहूलत नहीं दी गई। गरीब जो है वो मर रहा है, पीस रहा है, लेकिन इस हुकूमत ने कोई सहूलत नहीं गरीब को दी। चीनी पे इन्होंने नोटिस लिया, माफिया पे चीनी कहाँ गई, आटे पे लिया वो कहाँ गया, पेट्रोल पे लिया वो कहाँ गया। अब ये जिस चीज़ पे नोटिस लेंगे ना माफिया पे, तो यही हाल होगा। क्या बेहतर होगी? सब्जियां देख रहे हैं, अदरक 150 रुपये पाव मिल रहा है, टमाटर 100 रुपये किलो मिल रहे हैं, ठीक है। कोई इतवार बाज़ारों में पूछने वाला नहीं है। वो चोर थे, लेकिन उन्होंने एक इतवार बाज़ारों में टीम तो रखी हुई थी ना जो रेट कंट्रोल करी। इन्होंने क्या कंट्रोल किया, देखें आप। नाज़रीन, ये सूरत हाल थी जो कि लाहौर के अवाम की थी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया दानियाल उमर कि आपने हमें उनसे अपडेट किया। ज़रता साहब, आपने इनको भी सुन लिया। अब मेरा आपसे बेसिक सवाल जो मैंने पहले भी किया था, नेसेसिटीज़ के बारे में आपने कोई जिक्र नहीं किया। आपने क्यों नहीं बताया कि पॉवर्टी लाइन से लोग मजीद नीचे आए हैं, बेरोज़गारी बढ़ी है, लोगों की बिजनेसेस बंद हुए हैं बाकायदा। मैं ये सब चीज़ें कोविड से पहले की बात कर रहा हूँ, कोरोना पे मत डालिएगा प्लीज़। तो ये सब कुछ जो हुआ, इसका जिक्र क्यों नहीं किया? थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। आज हमारी हुकूमत को 2 साल मुकम्मल होने पे आप सुबह से कारकर्दगी रिपोर्ट्स भी देख रहे हैं। मैं अगर अपनी रिपोर्ट्स गिनवाना शुरू कर दूँ तो मैं तो समझती हूँ कि 2 साल में जितनी मेगा अचीवमेंट्स मेरी हुकूमत ने की है, कभी किसी और हुकूमत में नहीं की है। और उसमें सबसे पहले मुझे, जो आपने पावर्टी एलिवेशन की बात की है, एहसास प्रोग्राम ही है। ये पहली हुकूमत है जो कि उन लोगों का सोचती है जो सड़कों पे होते हैं, या जो मजदूर तबका है, दिहाड़ीदार तबका है, ये उन्हीं लोगों के लिए सोचती है। और एहसास कैश प्रोग्राम मैं समझती हूँ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का सबसे बड़ा प्रोग्राम है
کہ جس میں ان کو ہمیشہ سے یہی فیل ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے نچلے طبقے کو غربت سے اٹھانا ہے. یہ میرے خیال میں بہت بڑی بات ہے. جہاں تک آپ نے کہا کہ جو جابس کے وعدے کیے گئے تھے 85,000 جابس تو صرف میری منسٹری نے جو ہے کووڈ-19 کے اندر یہ جو ہم لوگوں نے گرین جاب اسٹیمولس پیکج دیا ہم نے دیا ہے. اور ابھی جو ہم اگلے 4 سال میں ہماری ایکسپیکٹیشن ہے کہ انشاءاللہ 10 لاکھ جو ہے وہ نوکریاں میری منسٹری میں یہ 10 بلین ٹری سونامی میں انشاءاللہ ملیں گی. اور درخت جو جس طریقے سے ہم لوگوں نے 324 ملین لگا لیے ہیں یہ تو میں سمجھتی ہوں بڑی میگا اچیومنٹ ہے. ساتھ ہی اگر دیکھوں اپنی فورن منسٹری کی اچیومنٹ کو, کرتارپور راہداری سے لے کر جو ہمیں ڈو مور کے بجائے اور ٹیرر اسٹیٹ کہا جاتا تھا اس کے بجائے ہمارا ثالث کا کردار ہو گیا ہے. پہلی دفعہ کوئی حکومت ون سلیبس یا ایک یونیفائڈ ایجوکیشن سسٹم کے اوپر کام کرے جس میں مدرسے کا بچہ, جس میں انگلش میڈیم کا بچہ, جس میں اردو میڈیم کا بچہ ایک برابر ہوں گے. اور پھر کمپٹیشن کا جب بھی ایگزام ہوگا یا جابز ہوں گے اس میں کبھی بھی یہ کوئی ڈسپیرٹی یا اس طرح کی کوئی ڈفرینس نہیں آئے گا کہ جی ان کے میرٹس میں فرق ہے. تو ہمیں ون یونیفائڈ جو ہے وہ لے کر آ رہے ہیں کریکولم. اسی طریقے سے 9th اور 10th کے کلاس میں نئے سلیبس میں آپ دیکھیں سیرت النبی کو شامل کیا گیا ہے کہ وہ ایک فلاحی ریاست جو مدینہ کی بنیاد ہے وہ ہمارے ینگسٹرز بچوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ کس انصاف پہ مبنی تھی. اسی طریقے سے جو آپ نے کہا کہ جی ظاہری بات ہے وہ پھر اگر آپ ایک ڈیٹیل میں منسٹریز میں جائیں گے لیکن میجر دیکھیں میں یہ سمجھتی ہوں کہ 30% جو انکریز جو ہے ان ٹیکس فلٹرز کیا گیا ہے اور 17% جو انکریز ان ٹیکس کلیکشن کیا گیا ہے میں سمجھتی ہوں یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. نہیں دیکھیں نہیں آپ اس کی بات کر رہی ہیں میں اس پہ آتا ہوں زرتا صاحبہ. میں بلین ٹری پہ بھی آؤں گا, میں پاورٹی پر بھی آؤں گا, احساس پروگرام پر بھی آؤں گا. ٹیکس آپ نے ٹیکس ریونیو بڑھایا گو کہ ٹارگٹ آپ پھر بھی پورا نہیں کر پائے. ریونیو آپ نے بڑھایا انڈائریکٹ ٹیکس لگا کے. آپ نے 90 ارب روپیہ پیٹرول پر لیوی چڑھا کے کما لیا لیکن وہ 90 ارب روپیہ سب کے لیے برابر تھا. آپ نے ٹیکس نیٹ نہیں بڑھایا. ایک بات. دوسری بات یہ زرتاج صاحبہ احساس پروگرام سے ایسے پروگرام سے غربت ختم نہیں ہوتی. غربت ختم ہوتی ہے امپلائمنٹ سے. پہلے آپ آئے ان امپلائمنٹ زیادہ ہوئی, لوگ نوکریوں سے فارغ ہوئے, جب وہ گھر بیٹھ گئے تو غریب ہو گئے, جب وہ غریب ہو گئے تو آپ نے کہا یہ لو 2-3 ہزار روپیہ تمہاری مدد کر رہے ہیں. اس طرح سے تو ملک نہیں چلتے زرتاج صاحبہ کہ آپ پہلے لوگوں کو نوکریوں سے فارغ کروائیں اکانومی کا بٹھا بٹھا کے اور اب آپ کہیں جناب یہ لیں اب آپ ہماری امداد پر آسرا لگا کے تکیہ لگا کر بیٹھ جائیں. 17% ٹیکس کلیکشن جو ہے میں سمجھتی ہوں یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ آپ پہلی دفعہ نان فائلر کو فائلرز بنائیں اور ایک نیشنل ڈرائیو چلائیں اور لوگوں کو اپنے ساتھ لے کر آئیں اور 17% اس کے اندر اضافہ ہو جائے. پھر 33% گورنمنٹ خود لیڈ کرتی ہے, 33% ریڈیوسڈ پی ایم ہاؤس کے خرچے اور گورنمنٹ کے خرچے ہوئے. کوئی آپ مجھے بتا دیں کہ پرائم منسٹر آفس یا پی ایم سے لے کر ان کی چیف منسٹر اور کابینہ میں 2 سال میں کوئی کرپشن کا سکینڈل آیا ہو, کوئی ہم نے منی لانڈرنگ کی ہو یا ہم نے کرپشن کی ہو, کوئی کیسز نہیں کیے. نہیں آیا کیوں سرتاج صاحبہ آیا کیوں نہیں آیا؟ آپ کا چینی کا سکینڈل آیا, آپ کے آٹے کا سکینڈل آیا, یہ آپ کے وزیر اعلیٰ پنجاب وزار صاحب یہ نیب کیا لینے گئے تھے اگر سکینڈل نہیں تھا تو آپ کے ہاں تو سکینڈلز آپ کے آتے ہی آ گئے تھے. اچھا وہ بھی سب سے بڑی بات ہے نا. دیکھیں علی وہ بھی تو ہماری حکومت کا ایک کریڈٹ ہے کہ ہم نے ایلیٹ کیپچر کیا ہے. پہلی دفعہ ہم لوگوں نے شوگر مافیا کے اوپر ہاتھ ڈالا ہے. پہلی دفعہ ہم نے آئی پی پیز کی 30 سال کی جو پچھلی حکومتوں نے معاہدے کیے ہم نے اس کو ری نیگوشیٹ کیا. دیکھیں نا یہ کیسا ظلم ہے اس ملک کے اوپر کہ آپ 30 وہ ایک تو قرضے آپ لے کر آئے, دوسرا اس کے بعد آپ قرضوں کے اوپر سود آپ کو دینا پڑے اور اس کے اوپر آپ اس قرضے کو ملک کے اوپر لگانے کے بجائے آپ جو اپنے مے فیئر کے فلیٹس خریدیں منی لانڈرنگ کریں اور جب آپ سے جواب پوچھا جائے تو آپ نیب کورٹس کے اوپر حملہ کر دیں, پتھراؤ کر دیں. کبھی کبھی 18ویں ترمیم کو خطرہ ہے لیکن میری حکومت تو اگر آپ دیکھیں ہم کتنا فیئر چل رہے ہیں کہ ہم لوگوں نے ہر چیز کو دیکھے قوم سے چھپایا نہیں ہے. پہلی دفعہ اس حکومت نے کوئی بھی اسٹیٹ بینک سے بورنگ 22 مہینوں میں نہیں کی. پہلی دفعہ ہم نے اپنے خرچے اور ہم نے اپنی آمدنی کو بیلنس کیا ہے. جو ہم نے واپس کرنا ہے وہ تو ہم نے ان کے قرضوں کے اوپر جو ہے وہ جنہوں نے قرضہ لیا وہ ہم نے تو نہیں لیا ہے, انہوں نے لیا تو ہم اس کو واپس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پہلی دفعہ تاریخ میں 3 بڑے ڈیمز جو ہے وہ پاکستان میں بننا شروع ہوئے ہیں کہ ہم اپنے ریزروائرز بڑھائیں. تو ہم تو کام تو میری حکومت کر رہی ہے. جی زرتاج صاحبہ انتہائی ادب کے ساتھ معذرت کے ساتھ یہ فیکٹس اینڈ فگرز جو آپ دے رہے ہیں بالکل بھی میچ نہیں کر رہے ہیں جو کہ آپ کے اداروں نے ہمیں دیے تھے. مطلب آپ کے مختلف منسٹری سے ہم نے لیے ہیں. آپ کی جو فوڈ انفلیشن ہے زرتاج صاحبہ یعنی جو افراط زر خوراک میں ہے وہ جب آپ آئے تھے تب 4% تھی, 2 سال میں وہ 4 سے ہو گئی ہے 17%.
ان امپلائمنٹ 6 سے 9% ہو چکی ہے. آپ نے کہا کہ آپ نے قرضے نہیں لیے ہیں اسٹیٹ بینک سے یا بیرون, آپ کے قرضے سب سے زیادہ ہیں. آپ نواز شریف کے دور حکومت نے 5 سالوں میں 30,000 ارب لیا گیا, آپ نے 2 سال میں 15,000 ارب لیا, آپ نے 5,000 ڈیٹ سروسنگ میں دے دیا, مان لیا. جو بقیہ 10,000 بچ گیا اس کا کہاں گیا؟ مطلب کوئی میگا پروجیکٹ نہیں ہے آپ کا جب آپ بتائیں جی کہ ہم نے 10,000 ارب جو ہے فلاں جگہ لگا دیا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. دیکھیے علی, یہ پہلی حکومت ہے کہ جب دنیا میں پینڈیمک آئی اور پوری دنیا اسے لڑ رہی تھی, اس وقت جب لوگ بہت زیادہ تکلیف کی زندگی گزار رہے تھے, یہ پہلا پرائم منسٹر ہے جس نے 1200 ارب کا ایک پیکج دیا, جس نے یوٹیلیٹی سٹورز پہ جو ضرورت کی اشیاء یا جو ہر روز ہم کھانے پینے کی اشیاء استعمال کرتے ہیں اس کو سبسیڈائز کیا. تو یہ پہلی حکومت نے جس نے مارکیٹ میکنزم کو کنٹرول کیا, ہورڈنگ کے اوپر اور کارٹیلز کے اوپر جو ہے یا شوگر مافیا کے اوپر اور آٹا مافیا کے اوپر ہاتھ ڈالا گیا ہے. پہلی دفعہ چیزوں کو ہم جو ہے وہ اس کے اندر لے کر آئے ہیں, ہم نے ان کو کنٹرول کیا ہے. پہلی دفعہ ہم پینلائزیشن میں گئے ہیں, ہم لوگوں نے پہلی دفعہ احساس کیش پروگرام, یہ تو کبھی ہوا ہی نہیں ہے ہسٹری میں. اگر اتنے اچھی جی ڈی پی پچھلی حکومتوں کی تھی تو پھر پاکستان اتنے بڑے قرضوں میں قرضدار, اس کو پرسود کیسے بڑھ گیا؟ کوئی ایک انسٹیٹیوشن بتا دوں جو یہ حکومت کے پاس ٹھیک چھوڑ کے گئے ہوں. ہم نے تو الٹا جو آئی پی پیز کے جو روزانہ کے اتنے دیکھیں آئی پی پیز کے 30 سال کے معاہدے کیے, ظلم کی انتہا یہ دیکھیں کہ وہ ڈالر کے اوپر ہمیں کیپیسٹی چارجز ہمیں دینے پڑتے تھے, ہم بجلی کنزیوم کرتے تھے یا نہیں, ہم نے اس کو ری نیگوشیٹ کیا اور ہمیں امید ہے کہ ہم اس ڈیٹ سروسنگ سے جو ہے وہ نکل جائیں گے. اسی طریقے سے اگر آپ دیکھیں کہ انہوں نے جو میٹرو بس لگائی, غضب یہ کہ اگر 250 ارب کا پروجیکٹ ہو تو اس کے 1200 ارب کی تو سالانہ صرف سبسڈی ہے. اس طرح کے یہ ملک چھوڑ کے گئے ہیں, پنجاب کا سارا قرضدار چھوڑ کے گئے ہیں. آج اگر ہم میری پرائم منسٹر عمران خان کی حکومت کسی کرپشن کے اندر انوالو نہیں ہے, 2 سالوں کے اندر کوئی کرپشن نہیں کی ہے, ہم 17% جو ہے وہ ٹیکس فائلز جو ہے وہ لوگوں کو لے کر آئیں گے, 17% ہم نے اپنا ایکسپورٹ بڑھائی ہے, ہم نے اپنا امپورٹ جو ہے وہ کم کیا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ جس طریقے سے ہم نے 10 بلین ٹری سونامی پہ لوگوں کو جو ہے وہ نیشنل ڈرائیو ہم لوگوں نے بنائے, اسی طریقے سے اگر آپ ہماری فورن پالیسی دیکھیں تو یہ حکومت تو ہر وہ ٹھیک کرنے کی ادارہ کوشش کر رہی ہے جو ہمارے لیے چھوڑ کے گئے تھے. جو ہمارے دیکھیں جہاں پہ 3 لوگ برتے ہونے تھے وہاں 3,000 کی ہیں, جہاں پہ 8,000 لوگ برتے ہونے تھے وہاں 8 لاکھ کی ہیں. پینشنرز کا ایک بوجھ ہے 470 بلین کا, وہ ہم ہر چیز کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ جو اگر ہماری امپروومنٹ ہے کہ ہم 1 یونیفارم پالیسی لے کر آئے ہیں, ہم 10 بلین ٹری سونامی لگا رہے ہیں, ہم لوگوں نے 3% انکریز کیا ہے اپنے ٹیکس فلٹرز کو, کیا 17% ہم نے انکریز کیا اپنے ٹیکس فائلرز کو کیا ہے, ہم لوگوں نے 33% ریڈیوس کیا اپنے خرچے کو, ہم لوگوں نے احساس کیش لوگوں کو پہنچایا 200 بلین کا, ہم لوگوں نے تمام کھانے پینے کے اشیاء کے سبسڈیز دی ہے, ہم نے ایلیٹ کیپچر کیا, ہم لوگوں نے مافیا پہ شوگر مافیا پہ ہاتھ ڈالا ہے. تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ ہماری بہت میگا اچیومنٹس ہے اس گورنمنٹ کی. جہاں تک آپ نے کہا کہ کتنا فرق پڑا جابس کے اوپر, اب انشاءاللہ جس طریقے سے کنسٹرکشن کو ہم لوگوں نے انڈسٹری کا درجہ دیا, جس طریقے سے ریور راوی کے اوپر ایک نیا شہر بننے جا رہا ہے, جس طرح سی پیک کے اندر انشاءاللہ ML1 کا منصوبہ ہم لوگوں نے کر لیا ہے, اور جس طریقے سے 3 میگا ڈیمز 40 سال کے بعد میری حکومت بنا رہی, تو اس میں جابس بھی کریشن ہوگی, انڈسٹری بھی چلے گی, پہیا بھی چلے گا, لوگوں کو روزگار بھی ملے گا, اور اس طریقے سے پاکستان کی اکانومی بھی انشاءاللہ جو ہے وہ بہتر ہو جائے گی. چلیں ٹھیک ہے زرتاج صاحبہ, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ایک وقفہ یہاں پر لیں گے, وقفے کے بعد ارشاد بھٹی صاحب سے پوچھیں گے کہ جوش خطابت میں ہمارے وزراء جو ایسے بیانات دے جاتے ہیں کیوں دے جاتے ہیں؟ کیا یہ صرف خطابت ہوتی ہے, اس کے پیچھے کچھ اور چیزیں کار فرما ہوتی ہیں؟ اس وقفے کے بعد بات کریں. ناظرین, جوش خطابت کہہ لیں یا شعلہ بیانی, پہلے تولو پھر بولو کا سنہرا اصول ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے, ورنہ وہی حشر ہوتا ہے جو ان 2 برسوں میں پی ٹی آئی حکومت اور حکومتی شخصیات کا ہو چکا ہے. آئے روز انوکھے بیانات, مضحکہ خیز دلائل وزیر اعظم سے لے کر پارٹی رکن تک پی ٹی آئی کی پہچان بنتے جا رہے ہیں. انہی نرالے اور مضحکہ خیز بیانات دینے میں پی ٹی آئی کی وزیر ماحولیات زرتاج گل صاحبہ, جن سے بھی تھوڑی دیر پہلے بات ہو رہی تھی, وہ سر فہرست ہیں, جو اکثر ہی اپنے نت نئے بیانات کی وجہ سے خبروں کی زینت بنی رہتی ہیں, اور حکومت کے 2 سال مکمل ہونے کے موقع پر بھی ان کی چھوڑی گئی ایک اور پھلجھڑی میڈیا پر گردش کر رہی ہے. گزشتہ روز سما ٹی وی کے ٹاک شو میں زرتاج گل صاحبہ نے جب سابق صدر اور سابق آرمی چیف جنرل ضیاء الحق کی برسی کو یوم پیدائش بنایا اور مسلم لیگ نون کو مبارکباد دی, تو اینکر ندیم ملک صاحب حیران رہ گئے, اور مہمان مرتضی وہاب نے تو اپنا سر تھام لیا تھا.
मियां जावेद लतीफ़ साहब को मुबारकबाद भी देना चाहती हूँ। आज इनकी पार्टी के जिन्होंने मियां जनरल ज़ियाउल हक साहब ने जो पार्टी बनाई थी, आज उनका प्रॉबेबली वो है यौम पैदाइश का दिन है जहाँ तक मेरा ख्याल है। अरे खुदा का नाम है, आज 17 अगस्त है। नहीं इनके 17 अगस्त को हादसा हुआ था। अच्छा, हादसा हुआ था तो बरसी ये उनको मनाना चाहिए, उनको इनकी पार्टी तो उन्होंने बनाई थी, तो इनको मुबारकबाद। जनरल ज़ियाद जो भी हो, जैसा भी किया हो, पाकिस्तान में हादसा हुआ था, बिल्कुल उसके ऊपर अफसोस है, लेकिन इनको वो शहादत की बरसी भी मनानी चाहिए। खैर, वज़ीर मुमलिकत ज़रताज गुल साहिबा पहले भी ऐसे बयानात और अनोखे बयानात देती रही हैं और इन बयानात पर सोशल मीडिया पर उनका मजाक भी उड़ता रहा। उनकी कोरोना वायरस के नाम पर, उनके नाम जो था कोरोना वायरस का कोविड-19, उसकी उन्होंने एक हैरान कुन तशरीह की थी, तो पूरी दुनिया भी हैरान रहेगी और इस मजाक पर कौमी असम्बली भी कहकों से गूंज उठी। बजाय इसके कि ज़रताज गुल साहिबा इस मजाक के बाद आइंदा एहतियात करती, उन्होंने अपने रद्द-ए-अमल में सकूत ढाका की तारीख ही तब्दील कर दी। और इससे पहले कि ज़रताज गुल साहिबा मुल्क में बारिशों का क्रेडिट भी वज़ीर आज़म साहब को दे चुकी हैं। सुनिए जरा। कोरोना वायरस के हवाले से सिर्फ ज़रताज गुल साहिबा ही नहीं अनोखे बयान देती, बल्कि गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर और रुकन असम्बली कंवल शौज़ब भी गैर मंतकी बयानात दे चुके हैं जी। कश्मीर और भारत से जुड़े हसास मामलात भी तहरीक इंसाफ के वजीरों की छेड़छाड़ से महफूज नहीं रहते। वफाकी वजीर अली अमीन गंडापुर ने कश्मीर के नक्शे में तब्दीली की जो वजह बताई है, इसे सुनकर सभी हैरान रह गए थे। इसके अलावा कुलभूषण के मामले पर भी उनकी मालूमात ने पीटीआई हुकूमत को खूब मजाक उड़वाया था। तो सोच रहा हूँ दुबई को भी पाकिस्तान के नक्शे में शामिल कर ले, ताकि वहां भी हम जब दिल करें चले जाया करें। कुलभूषण और कोरोना के मामला से हटकर महंगाई जैसे अवामी इशूज पर भी पीटीआई के वुज़रा अनोखे, अजीबोगरीब और हकाइक से बिल्कुल मुनाफी बयानात देते रहे। कभी टमाटर 17 रुपए किलो में बेचते रहे, तो कभी आवाम को महंगाई के फायदे बताते रहे। और नाज़रीन, हद तो उस वक्त हुई जब फवाद चौधरी ने हेलीकॉप्टर के सफर को इंतहाई सस्ता करार दे दिया कि टैक्सी वाले शर्मा गए। सारे बयानात तारीख के सुनहरे पन्नों में लिखे जाएंगे। मज़ाका खेज बयानात की बहती गंगा में वफाकी वजीर फैसल वाडा भी हाथ धो चुके हैं। कहते थे कि एक हफ्ते में इतनी नौकरियां आएंगी कि लोग परेशान हो जाएंगे। पीटीआई के वजीर कहीं ज़लज़ले को तब्दीली के साथ जोड़ते रहे, कहीं शहरियों के साथ बहस तकरार करते नजर आए, तो कहीं काबिलियत के अनोखे मयार तराशते नजर आए। ये तो थे कप्तान की टीम में चौके छक्के लगाने वाले खिलाड़ी। इन 2 सालों में दिलचस्प बयानात देने में जो खिलाड़ी छक्के लगाता नजर आया, वो टीम का सरबराह है। वज़ीर आज़म इमरान खान वो खुद थे जो जुग़राफिये से लेकर मौसमियात तक और साइंस से लेकर ट्रांसपोर्टेशन तक जिनकी जोश खिताबत ने हकाइक को ही बदल कर रख दी। मुबाहिसे में दलाइल के तूफान और जोश खिताबत में ज़बान फिसली जाती है। गुज़िश्ता हुकूमतों के साथ कामयाबियों और नाकामियों का मवाजना किया जा सकता है, लेकिन 2 साल में पीटीआई हुकूमत ने मौजूद शख्सियात तवातर के साथ जिस तरह के मज़ाका खेज बयानात दे चुकी हैं और ये सिलसिला आज तक जारी है, ये सिर्फ पीटीआई की इनफरादियत और खासियत बनता नजर आ रहा है। इस पर बात करेंगे जो आज पीटीआई के 2 साल कारकर्दगी है, उस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जनाब इरशाद भट्टी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सर, मैं जरा आता हूँ उस पर जो आज 2 साल कारकर्दगी है, मेन पॉइंट हमारा वही रहेगा, लेकिन ये वजह क्या है सर? ये मतलब सोचते नहीं है, सोचने से पहले, बात करने से पहले कुछ कैलकुलेशन नहीं करते हैं, बात कर देते हैं, या इसको आप ना तजुर्बाकारी के खाते में डाल देंगे? ये अगली कोई सतह है भाईजान, ये कोई पहुंचे हुए बुजुर्ग नहीं होते जैसे। शायद हम अभी तक अगली हमारी बाद वाली जनरेशन इनके मतलब निकालेगी। हो सकता है एक वक्त आए जब 17 रुपए किलो टमाटर बिक रहे हों, उस वक्त हफीज़ शेख साहब को मान जाए सारी दुनिया। हो सकता है 5 रुपए के 20 किलो मटर मिल जाएं। हो सकता है कि 54 रुपये यानी 54 रुपये फ़ी किलोमीटर वो हेलीकॉप्टर चल रहा हो सकता है कभी जापान और जर्मनी या इनकी वो सरहदें बदल रही हों, और वो हो सकता है ये अगले लोग हैं, आगे के लोग हैं। हम अभी उस तरह नहीं पहुंच सके। आपने जेम्स बॉन्ड की फिल्में देखी होंगी, उसमें बहुत सारे ऐसे कुलिये, ऐसे थ्योरीज, ऐसी साइंस नज़र आती थी जो उस वक्त पॉसिबल ही नहीं थी। आज वो पॉसिबल है। तो ये वही सारे जेम्स बॉन्ड्स हैं। ये हमें अगले मुस्तकबिल की चीज़ें बता रहे हैं। यही तो तब्दीली है कि हमारे आगे ज़हन में ले जाना। ये आगे पहुंचे हुए लोग हैं। असल में ये जितने आपने ये बताए हैं ना, ये सारे नासा में काम करने वाले लोग थे। ये तो मुल्क कौम की मोहब्बत में फील्ड में आ गए और आवाम में घुल मिल गए। ये ऊपर के लोग हैं। ये इनको नासा में और ये किसी भी मुल्क में चले जाएं तो वहाँ
क्या लगा सकते हैं, मजमा लगा सकते हैं, हिस्ट्री बदल सकते हैं, टेक्नोलॉजी बदल सकते हैं। अनफॉर्चुनेटली आप देखें इस बदकिस्मती देखें, पहले वाले इतने घाघ थे, इतने सफाक थे, इतने मकार थे और इतने अय्यार थे कि वो अल्लाह के फजल से वो धुआं ही नहीं लगने देते थे। ये अल्लाह के फजल से इस तरह के हैं कि यानी वो थोक वाले थे, ये परचून वाले हैं, वो बोलते ही कोई नहीं थे, ये दिल में रखते ही कुछ नहीं है। उनकी थ्योरियां जो थी वो आज हम डिस्कवर कर रहे हैं, ये अपनी थ्योरियां पहले दिन ही लेके सामने आ गए। आप अंदाज़ा करें, कश्मीर का वजीर कह रहा है कि कुलभूषण भाग गया है। हमारा वजीर खजाना जिस पर मेरे बजट, मेरी कौम का बजट है, वो 17 रुपए किलो टमाटर बेच रहा है। हमारी वजीर इतलात कह रही है कि जब तब्दीली ऊपर आती है ज़मीन बेताब हो जाती है। हमारी मौसमियात की वजीर कह रही है कि इमरान खान को क्रेडिट दो बारिशों का, यानी इमरान खान साहब आए और बारिशों का क्रेडिट दिया, और फिर वो ये ऊपर ज़रा जाएं, इनसे ज़ियाउल हक साहब खुद पूछेंगे क़यामत वाले दिन ज़रा साइड पे करके कि भाई इतना मेरे बर्थडे और मेरी बरसी में आपको फ़र्क ही नहीं नज़र आया। और शायद मेरे भाई फवाद, उन्होंने बहुत काम किया, अब तो साइंस में खैर उनको दाद देनी पड़ती है कि कुछ 2-4 बंदे हैं जिन्होंने काम किया, लेकिन ये 54 रुपए फ़ी किलोमीटर हेलीकॉप्टर था, उसी कारकर्दगी पे मेरे ख्याल से इमरान खान साहब ने मुतासर होकर उनको उधर साइंस में लगाया। और इसी तरह और बड़े बेशुमार है। ये शौकत यूसुफजई साहब ने एक मरतबा कहा कि ये जो डॉक्टर कल पकौड़े बेचने वाले लोग हैं, इनको हमने डॉक्टर लगाए, आज सर पे चढ़े हुए हैं। साईं बुजदार साहब का वो आपको फेवरेट याद होगा, ना भूलिएगा कि मैं अभी सीख रहा हूँ। और कल उन्होंने MPs MNAs को कहा है कि मैं चूंकि मीडिया फ्रेंडली नहीं हूँ, इसलिए वो कुछ सामने आ ही नहीं रहा जो कुछ मैं कर चुका हूँ। तो वो हो गया। बाकी इसके अलावा मेरे मोहतरम भाई फयाज चौहान साहब, बाकी इसके अलावा वो हाजी नरगस वाला कि मुझे आज थोड़ा सा मौका मिल जाए तो ये हाजी नरगस, मैं नरगस को हाजी नरगस बना दूंगा। तो ये मुझे एक बात कि यकीन करें, अभी भी 40% वक्त गुजरा है, अभी भी ये अगर ज़बानों को कंट्रोल कर लें तो अपोजिशन कसम से 4-5वें दिन दुआएं मांगती फिरे कि कोई बोलें, कोई बात करें, कोई निकले, यानी कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे, अपने आप को कंट्रोल ही नहीं। जरताज गुल साहबा को वो एक क्रेडिट उन्होंने अपने आप को दिया, मैं बड़ा गौर से सुनता रहा कि वो कह रही थी कि मेरा क्रेडिट ये है। जब यहाँ से बात शुरू हुई तो मैंने कहा अल्लाह फजल करे, आज मेरी काबिल वज़ीर और फेवरेट वज़ीर जिन्होंने सरदारों को और जगीरदारों को हराया, क्या क्रेडिट है? तो क्रेडिट ये था कि उन्होंने अपने गाँव की किसी पगडंडी पर एक बेर का दरख्त लगाया था, तो वो बेर का दरख्त आज भी लगा हुआ है, ये इनका क्रेडिट है। तो मैं सोच रहा था कि इस हवाले से तो मैं क्रेडिट आला बन गया कि मैंने तो 15-20 बेरें लगाई थी। तो लेकिन खैर वो ये हो गया। इसके अलावा और कितने ही हैं चीज़ें हैं। इमरान खान साहब तो चलो एक समझ आती है कि तकरीर करते हुए आप भूलना एक अलहदा बात है, ज़बान का लड़खड़ाना है एक अलहदा बात है, लेकिन एक मुसलसल आपने सर्कस लगाए रखना ये एक दूसरी बात है। और यही वजह है कि मैं अक्सर सोचता हूँ कि अगर ये मेरे घर के सारे फ़र्द होते तो मैं भी शाम को उनको बुलाता कि भाईजान आज चुप कर जाएं, अब बस करें, बहुत हो गया, मोहल्ले में बड़े मैं हो रहे। तो इमरान खान साहब इनको नहीं कहते होंगे कि भाईजान कोई थोड़ा सा पढ़ के वो इमरान खान साहब का तो चलो एक समझ आती कि टैगोर को खलील जबरान से या खलील जबरान को उससे मिलाना, असद रऊफ़ की या असद मारूफ की वो नज़म के इकबाल से मिला देना या कुछ और, वो तो पढ़ी लिखी बातें हैं। लेकिन ये जो नॉर्मल बातें हैं, ये जो नॉर्मल करनी है कि मेरे कप्तान की स्माइल बड़ी किलर है या मेरा फलाना है, तो ये वो चीज़ें हैं कि जो नहीं होनी चाहिए मेरे ख्याल से। ये चीज़ें जब आपको ओहदा मिलता है, आप रिप्रेजेंट करते हैं अपनी गवर्नमेंट को। भट्टी साहब सर, ये मैं सर ज़रा कारकर्दगी पे आता हूँ सर, और उसमें एक ख़ास जो हिस्सा है उसको मैं ज़रा अहमियत दूंगा सर। पुलिस इस्लाहात 0, ब्यूरोक्रेसी इस्लाहात 0, जुडिशल इस्लाहात 0, तालीमी इस्लाहात 0, इंतखाबी इस्लाहात 0, लूटी हुई दौलत की वापसी 0, हज़ारा सूबा 0, बल्दियाती निज़ाम डबल 0, इदारों में इस्लाहात 0, तर्ज़ हुक्मरानी में इस्लाहात 0, और इसके साथ साथ मेरिट, सबसे बढ़ के मेरिट 0। सर इंसाफ नहीं मिलता। ये कल की चंद दिन पहले की खबर है कि जो शख्स एक्यूज्ड है, साहिवाल वाक़े में जो शख्स एक्यूज्ड है, SSP कंवर, उस बंदे को सितारा शुजात देने जा रही है गवर्नमेंट। सर इंसाफ के नाम पे ये हुकूमत आई सर,
اور انصاف ہی نہیں دے پا رہی ہے. حیات بلوچ کا قصہ آپ کو پتا ہے سر, اس میں بھی کیا انصاف ملے گا نہیں ملے گا مجھے نہیں پتا, لیکن اس کارکردگی سے آپ مطمئن ہیں؟ نہیں, بالکل بھی نہیں. یہ اب ایک علیحدہ بحث ہے علی بھائی کے یہی نظام بدلنا تھا عمران خان نے, اور یہ بھی چھوڑ دیں, یہ بھی ایک علیحدہ بات ہے, ڈیبیٹیبل ہے کہ 2 سال ہوئے ہیں اور 40 سال اور 70 سال 72 سال کا نظام. لیکن یہ حقیقت ہے کہ یہ بدبودار نظام ہے, یہ فرسودہ نظام ہے, یہ 5% وڈیروں کا نظام ہے, یہ انڈے بچے ان کو دینے والا نظام ہے. اس پورے نظام کا تعلق ہمارے 24 کروڑ یا 22 کروڑ لوگوں سے بالکل نہیں ہے. 8 سال میں غالباً ہو گئے ہیں اس کو بلدیہ ثانیہ بلدیہ فیکٹری کو. آج بھی کچھ مائیں ایسی ہیں جو نیم پاگل پھر رہی ہیں, اور میں پرسوں ترسوں پڑھ رہا تھا کہ ایک ماں آج بھی گھر چولہے پہ روٹی نہیں بناتی. کیوں نہیں بناتی؟ کیونکہ اس کا بیٹا جو ہے وہ جب بھی وہ روٹی بناتی تھی تو بیٹا اندر سے نکلتا تھا, بیٹا گھر آتا تھا مزدوری کے بعد اس مل سے, اس فیکٹری سے, تو ماں توا چولہے پہ رکھتی تھی اور روٹی بناتی تھی, اور بیٹا آ کے بیٹھتا تھا اور دونوں ماں بیٹا روٹی کھاتے تھے. تو وہ آج بھی ہوٹل سے روٹی کھاتی ہے. یہ دکھ ان کو مار نہیں جائیں گے, ان کو تباہ نہیں کر جائیں گے. 300 بندے جل گئے, کدھر جائیں گے یہ لوگ؟ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کی یہ مریم نواز کی گاڑی زخمی جو لینڈ کروزر بلٹ پروف ہے, یہ امپورٹنٹ ہے کہ وہ امپورٹنٹ ہے جو 14 بندے جن کے منہ میں گولیاں ماری گئیں اور 100 بندے مرے؟ کس کا زیادہ چرچا ہوا, مریم نواز کی گاڑی کا کہ اس کا؟ ساجد میر صاحب کبھی گئے ہیں جو ان کے گھر چلے گئے تھے اور بتانے گئے تھے کہ اوپر سے گولیاں لگی تھی؟ وہ ساجد میر صاحب کبھی ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے گھر گئے ہیں؟ مریم نواز صاحبہ کبھی گئی ہیں؟ نواز شریف صاحب کبھی گئی ہیں؟ وہ ایک ٹویٹ کر رہی تھیں کہ اپنے کارکن کو کہ خوش رہو, تمہاری خبر گیری نواز شریف وہاں سے کر رہے تھے. بھائی وہ تو جب ادھر تھے تو ان کے گھر نہیں گئے تھے. عمران خان صاحب کو وہ 3 بچے بھول گئے ہیں جو ثانیہ سائیوال کے تھے, جن کے قاتل چھوٹ گئے ہیں. وہ 3 بچے بڑے ہو کر کیا کریں گے, اس ریاست میں کیا کریں گے؟ کدھر گئے سر وہ صلاح الدین کہ پاگل سر آپ مارو گے تو نہیں, اگر مارو گے تو نہیں؟ وہ کدھر گئی؟ وہ ماں جس کی بےزتی کی تھی پولیس والوں نے, کدھر گئی؟ سر چکوال سے, لاہور سے ایک بندہ اغوا ہوتا ہے, چکوال میں لا کے جنگل میں اس کو مارا جاتا ہے 3 دن, پھر چھوڑ دیا جاتا ہے, اس کی FIR کو نہیں ہوتا. ادھر اسلام آباد میں جھوٹی FIRیں ہو رہی ہیں. اسلام آباد میں بڑے لوگ 3-4 لوگ جھوٹی FIRیں کر کے پلاٹوں پہ قبضے کر رہے ہیں. وزیر صاحب کی انڈائریکٹ انوالومنٹ ہے. اس اسلام آباد میں رشوت کے بغیر, پاکستان میں رشوت کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا. سر جب یورپ, امریکہ, برطانیہ میں ریلیف والی چیزیں ہیں, کون سی؟ ہسپتال, بیمار ہوگا ہسپتال جاؤں گا تندرست ہو جاؤں گا, میرے ساتھ زیادتی کی ہے تھانے جاؤں گا FIR ہو جائے گی, ابھی پتہ چل جائے گا, مجھے ریلیف ملے گا. کچہری جاؤں گا میرا سنے گا. یہاں مائیں دعائیں مانگتی ہیں, اللہ تجھے اسپتال سے بچا, اللہ میرے بیٹے کو اسپتال سے بچانا, کچہری سے بچانا, تھانے سے بچانا. ٹھیک, یعنی آپ کارکردگی سے مطمئن نہیں ہے, اور ہم نے پہلے عوام سے پوچھا تھا, عوام نے بھی کچھ ایسا ہی خیال ظاہر کیا. اشاد بھٹی صاحب بہت بہت شکریہ سر. آپ کے ایک وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد ذرا عالمی منظرنامے میں نظر ڈالتے ہیں. امریکہ اور چین میں جاسوسی کی جنگ وہ بہت زیادہ ہو چکی ہے, کس طرح آپ کو وقفے کے بعد بتائیں گے. ناظرین, امریکہ اور چین میں تناؤ بڑھ رہا ہے, طاقت اور اختیار کی خاموش جنگ شدت اختیار کرتی جا رہی ہے. دونوں ملکوں کے جاسوسی کے خفیہ نیٹ ورکس بے نقاب ہو رہے ہیں. امریکہ میں چین کے بڑھتے آپریشنز ایک ایک کر کے سامنے آ رہے ہیں, جاسوس پکڑے جا رہے ہیں, خفیہ ایجنسیوں میں کیسے ڈبل ایجنٹس بھرتی کیے جاتے ہیں, حساس ترین معلومات کو کس طرح چوری کیا جاتا ہے, ٹیکنالوجی کمپنیز اور موبائل ایپس کو کس طرح جاسوسی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. تہلکہ خیز انکشافات اور سنسنی خیز معلومات سے پردہ اٹھ رہا ہے. گزشتہ روز امریکہ نے اپنی ہی خفیہ ایجنسی CIA کے ایک سابق آفیسر کو اس الزام پر گرفتار کیا کہ وہ چینی حکومت کو خفیہ اور حساس معلومات فراہم کرتا تھا. امریکی ریاست ہوائی میں رہنے والا 67 سالہ امریکی شہری الیگزینڈر چنگ ما, اس پر الزام ہے کہ اس نے $50,000 کے عوض امریکہ کی خفیہ معلومات چین کو منتقل کی. مبینہ طور پر چینی ایجنٹ الیگزینڈر چنگ ما امریکہ میں پہلا چینی ڈبل ایجنٹ نہیں تھا. اس سے پہلے
गुज़िश्ता बरस मई में भी एक CIA एहलकार केविन मेलोरे को भी चीनी जासूसी के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया और जासूसी के इल्जामात साबित होने के बाद इन्हें 20 साल कैद की सजा सुनाई गई थी। नवंबर 2019 में भी जेरी शिन ली को भी चीन के लिए जासूसी करने पर 19 साल की कैद की सजा सुनाई गई। गुज़िश्ता बरस सितंबर में भी एक सियाहती गाइड अमरीकी हसास मालूमात चीन को मुंतकिल करते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया था। अमेरिका में चीनी खुफिया ऑपरेशंस बढ़ते जा रहे हैं। अमरीकी माहिरीन का कहना है कि हर अहम जगह, हर अहम शोबे में चीन अपने जासूस प्लांट कर रहा है और इस हवाले से चीन का सबसे आसान हदफ अमरीकी यूनिवर्सिटियां हैं, जहां निहायत आसानी के साथ जासूसों को भेजा जा सकता है। रवां बरस के आगाज में अमरीका की हार्वर्ड और ह्यूस्टन यूनिवर्सिटीज के 3 ऐसे अफराद को गिरफ्तार किया गया जो मुबैना तौर पर चीन के लिए काम कर रहे हैं। खुफिया इदारों में डबल एजेंट्स और यूनिवर्सिटीज में जासूस भर्ती कराने के साथ साथ जासूसी के रिवायती हथकंडों के अलावा इंटरनेट हैकिंग को भी खुफिया मालूमात चुराने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। दिसंबर 2018 में अमेरिका ने हसास मालूमात की हैकिंग के इल्जाम में 2 चीनी हैकर्स को गिरफ्तार किया था। अमेरिका परेशान है। अमेरिका में मौजूद हर चीनी बाशिंदे को शक और शुबा की नजर से देखा जा रहा है। CIA के साबिक एहलकारों का मानना है कि अमेरिका में मौजूद चीनी होटल्स में ठहरने से एहतियात की जाए, क्योंकि ये तमाम इदारे चीनी हुकूमत और चीनी खुफिया इदारों के साथ वाबस्ता होते हैं। साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर खत्म हुआ चाहता है। दीजिए इजाजत, अल्लाह ने के पास।